अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज की स्टोरी सुनाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप भी अपनी स्टोरीज शेयर करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। ये स्टोरी एक विंडिगो के बारे में है जो मैं आपको सुना रही हूँ। उस रात में घर पर अकेला था। घर के सभी किसी शादी पर गाँव गए हुए थे। इन सब ने 2-3 दिन बाद आना था। मैं शादी ब्याह पर कभी नहीं गया, इसलिए हमेशा ही नहीं जाता था, और इस बार भी मैं घर पर रह गया। रात को खाना वगैरह खाकर मैं फिल्म लगाकर बैठ गया। कोई 12 बजे थे जब किचन में बर्तनों के खड़कने की आवाज़ आई। मैं समझा कि बिल्ली थी। फिर कुछ देर में बेसन पर पानी के छींटे गिरने की आवाज़ें आने लगी। मैं थोड़ा सा चौंका, मगर सर्दी और सुस्ती के बायस अपना वहम समझकर टाल गया। फिल्म की एंडिंग चल रही थी। मैं पूरी तरह इसकी तरफ अट्रैक्ट हो गया। तभी मुझे लगा कि जैसे बाहर सहन में कोई चल रहा हो। इस बार मुझे कुछ खौफ महसूस हुआ। मैंने कहा कि कौन है? वहीं बैठे बैठे मैंने ये आवाज़ लगाई, मगर मुझे कोई जवाब ना आया। अब मुझे डर था कि कहीं चोर ना घुस आए हों, इसलिए मैं अगले किसी इशारे के वेट में था और अपनी जगह पर ही टिका रहा। तभी किचन में मुझे टक टक की मुसलसल आवाज़ें आने लगीं, जैसे कि कोई कुछ कटिंग कर रहा है। अब की बार मैं थोड़ा सा अलर्ट हो गया। डरते डरते मैं बाहर निकला। सहन में कोई भी ना था। फिर किचन की जानिब बढ़ा। अंदर कदम रखा तो हैरत से मेरी आंखें फैल गईं। वहाँ मेरा छोटा भाई असफ़हान खड़ा था। वो वॉश बेसिन पर झुका हुआ था, जबकि उसकी बैक मेरी जानिब थी। तुम कब आए? मैंने उससे पूछा, मगर इसने कोई जवाब ना दिया। असफ़हान, तुम कब वापस आए? मैंने दरवाजे पर खड़े खड़े उससे पूछा, मगर वो खामोशी से वॉश बेसिन पर झुका रहा। पानी बहने की आवाज़ मुसलसल आ रही थी। असफ़हान, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। अब की बार मैंने गुस्से में ये बात कही तो उसने वैसे ही झुके झुके मेरी जानिब देखा। इसका चेहरा सपाट था, बगैर किसी तासुर के, अलबत्ता आंखों में एक अजीब सी अजनबीपन था। मैंने उससे कहा कि तुम कब आए? अब की बार उसका लहजा कुछ नरम हुआ। न जाने वो इतनी देर से बेसन पर झुका क्या कर रहा था। सब खैर तो थी ना? मैंने उससे पूछा। इस बार उसने मुड़कर बेजारी से मुझे देखा। हाँ, उसने कभी मुझसे इस लहजे में बात नहीं की थी। मैंने इस वक्त अपने से हाल पर छोड़ना ही मुनासिब समझा। भूख लगी हो तो खाना पड़ा हुआ है। उसने महज सर हिला दिया। मैं हैरान परेशान वापस मुड़ आया। यह आखिर इतनी जल्दी कैसे और क्यों वापस आया? सोचते हुए मेरी नज़र गेट पर पड़ी तो अपनी जगह से उछला। मेन गेट को तो अंदर से ताला लगा दिया था मैंने, फिर वो अंदर कैसे आया? दीवार फलांगना भी नामुमकिन था, क्योंकि अव्वल तो दीवार काफ़ी ऊंची थी और वो खरदार तारे लगी हुई थी। अब मेरी परेशानी खौफ में बदलने लगी थी। मैं वहीं खड़ा गेट को ही घूर रहा था कि असफ़हान बिजली की सी तेज़ी से मेरे नज़दीक से गुजरा और अंदर दाखिल हो गया। कुछ सोचकर मैं किचन की जानिब बढ़ा। अंदर पहुंचकर मैंने वॉश बेसिन को चेक किया तो मेरी सांस उखड़ने लगी। वहाँ हर तरफ खून के छींटे थे। मालूम होता था जैसे बरसों से जमे हों। वहीं खड़े खड़े मैंने कांपते हाथों से मोबाइल निकाला और असफ़हान का नंबर डायल किया। दूसरी ही बेल पर उसने मेरा फ़ोन उठा लिया। वो बोला कि जी भाई। दूसरी तरफ से काफ़ी शोर था, इसलिए असफ़हान ज़ोर से बोला था, हाँ वो मैंने पूछना था कि तुम लोग खैरियत से पहुंच गए। मैंने ये बात उससे पूछी तो वो बोला कि जी कब के? तुम इस वक्त कहाँ हो? मैंने अपना नॉर्मल लहजा रखने की कोशिश की। उसने कहा कि भाई शादी पर हैं। तो उसने हैरान होकर ये बात का जवाब दिया। इसका जवाब सुनते ही मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। मैं सकते के आलम में फ़ोन कान पर लगाए चुपचाप खड़ा था। हेलो भाई, खैर तो है ना? असफ़हान की आवाज़ पे मैं होश में आया। मैंने कहा, हाँ सब ठीक है, तुम एंजॉय करो। मैं इसे परेशान नहीं करना चाहता था, इसीलिए कॉल कट कर दी। अगर असफ़हान शादी पर था तो ये कौन था? असफ़हान का हमशक्ल, कोई इम्पोस्टर, या फिर? खौफ की एक सर्द लहर मेरे जिस्म से गुजरी। तभी असफ़हान का हमशक्ल, जिसे मैं असफ़हान ही कह सकता था, अब चुपचाप मेरे सामने सोता अंदर दाखिल हुआ। मैं भी कुछ देर बाद दबे कदमों इसके पीछे लाउंज में जा पहुंचा। वो कारपेट पर बैठा सोफे के टेक लगाए टीवी बंद हुए देख रहा था। टीवी तो बंद है असफ़हान, मैंने डरते डरते कहा,
اس نے اسی سپاٹ لہجے سے میری طرف دیکھا، پھر چپ چاپ ریموٹ اٹھایا اور ٹی وی آن کر دیا۔ میں چپ چاپ سمٹ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس نے چینل بدلنا شروع کر دیے، شروع میں ہی چند سیکنڈ کے وقفے سے، پھر تیزی سے، اور پھر جس انداز میں وہ چینل بدلنے لگا مجھے محسوس ہوا جیسے اس کے ہاتھوں کی سختی سے ریموٹ ٹوٹ جائے گا۔ اس کا چہرہ سرخ ہونے لگا، پھر ایک چینل پر رک کر اس نے ریموٹ بغیر مڑے صوفے پر پھینکا اور ٹی وی کو گھورنے لگا۔ اس چینل پر کسی سلاٹر ہاؤس سے متعلق ڈاکیومنٹری چل رہی تھی۔ وہ بہت توجہ سے ڈاکیومنٹری دیکھنے لگا، تبھی ایک بلی اندر داخل ہوئی۔ وہ پہلے بھی گھر میں آ جاتی تھی، ہم اسے کچھ نہ کچھ کھانے پینے کے لیے ڈال دیتے تھے۔ اس بار بھی وہ اسی لالچ میں آئی تھی۔ میں بت بنا وہیں بیٹھا رہا، اور جب کچھ دیر تک اسے کچھ نہ ملا تو اس کی میاؤں میاؤں شروع ہو گئی۔ اصفہان نے غصے سے اسے دیکھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ اصفہان کے دیکھتے ہی وہ ایسے چپ چاپ دبک کر بیٹھ گئی جیسے شدید خوفزدہ ہو، مگر چند منٹ کے بعد ہی اس نے بولنا شروع کر دیا۔ اصفہان کی دوسری بار دیکھنے پر وہ خاموش ہو گئی۔ تیسری بار جب اس نے شور کیا تو اصفہان چپ چاپ اسی جگہ سے اٹھا اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا بلی کی جانب بڑھا، اسے پیار سے ہاتھوں میں پکڑ کر واپس اپنی جگہ پر لے آیا اور گود میں بٹھا کر ٹی وی کی طرف اٹریکٹ ہو گیا۔ میں اس کی تمام حرکتیں غور سے دیکھ رہا تھا۔ وہ بلی کو نرمی سے سہلا رہا تھا۔ رفتہ رفتہ اس کے ہاتھ بلی کی گردن کی طرف بڑھے اور وہیں پر رک گئے۔ اب اس کی گرفت سخت ہو رہی تھی۔ بلی جیسے ہی بولنے کی کوشش کرتی وہ اپنی گرپ اور مضبوط کر دیتا، اور پھر ایک دم سے اس نے بلی کی گردن مروڑ دی اور اس کے جسم کو لاؤنج سے باہر پھینک دیا۔ یہ سب اس قدر تیزی سے ہوا تھا کہ میں پلکیں جھپکنا بھی بھول گیا۔ یہ تم نے کیا کیا؟ میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ جب بولتا دیکھ کر اس نے تیزی سے گردن موڑی اور غصے سے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر مجھے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کا انداز دیکھ کر کانپ گیا۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں، اور میں چپ چاپ واپس اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گیا۔ ڈاکیومنٹری جیسے ہی ختم ہوئی وہ اٹھا اور باہر کو نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی میری سانسیں بحال ہوئیں۔ کافی دیر خاموشی چھائی رہی، کوئی حرکت نہ ہوئی۔ مجھے لگا جیسے وہ چلا گیا ہے۔ اب مجھے نیند بھی آنے لگی۔ میں جمائیاں لیتے ہوئے اپنے بیڈ روم کی جانب بڑھا۔ میں بچپن سے ہی ایسا تھا، کسی بھی صورت میں مجھے نیند کبھی نہیں اڑتی تھی۔ کافی دیر بعد مجھے اب سردی کا احساس ہونے لگا۔ میں فوراً کمبل اوڑھ کر جیسے ہی لیٹنے لگا، خیال آیا کہ کھڑکی کھلی ہوئی ہے۔ کھڑکی بند کرنے جب میں وہاں پہنچا تو وہ باہر لان کی گھاس پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی بیک میری جانب تھی اور وہ ایسے ہل رہا تھا جیسے کہ چھوٹا بچہ سبق یاد کرتا ہے۔ میں تھوڑی دیر حیرت کا شکار ہوا، مگر پھر آہستہ سے میں نے کھڑکی بند کی اور واپس اپنے بیڈ پر آ کر لیٹ گیا۔ میں کسی بھی طرح وہ رات تیزی سے بتانا چاہتا تھا، اور اس کا واحد حل میری نیند تھی۔ نہ جانے کب باہر شور کی آواز سے میری آنکھ کھولی۔ گھڑی کی طرف دیکھا تو 3 بج رہے تھے اور آواز باہر سے آ رہی تھی۔ میں سستی سے اٹھا اور کھڑکی کی جانب کھول کر باہر کو دیکھا۔ میرے اوسان ایک دم سے خطا ہونے لگے۔ اصفہان بیلچہ ہاتھ میں پکڑے لان کو کھود رہا تھا، جیسے کسی کی قبر بنا رہا ہو۔ میری کھڑکی کھولتے ہی اس نے اپنی لال انگارہ نگاہوں سے مجھے گھورا۔ میں اوپر سے نیچے کی طرف کانپ گیا، فوراً کھڑکی بند کی اور بیڈ کی جانب پلٹا۔ وہ کیا کر رہا تھا؟ کیا وہ قبر کھود رہا تھا؟ اگر واقعی ایسا تھا تو کس کے لیے؟ ابھی تک مجھے پچھلے سوالوں کا جواب نہ ملا تھا کہ نئے سوال جنم لینے لگے۔ اب میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ تبھی باہر سے سسکیوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ وہ آواز کافی کلیئر تھی۔ میں نے کچھ دیر تو اگنور کیا، مگر پھر اپنے سسپینس کے باعث میں باہر دیکھنے ایک دفعہ پھر کھڑکی کھول کر کھڑا ہو گیا۔ اصفہان اس قبر کے اندر ٹانگیں لٹکائے بیٹھا تھا، اور شاید سسکیوں کی آواز اسی طرف سے آ رہی تھی۔ میں حیران پریشان اسے دیکھنے لگا۔ تبھی وہ میری جانب مڑا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور چہرے پر بے بسی تھی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے مجھے بلایا۔ میں چند قدم پیچھے ہٹ گیا۔ کھڑکی کھولنے پر میں خود کو کوسنے لگا کہ اب اگر جاتا بھی تو پھنستا، اور نہ جاتا تو ڈر تھا کہ وہ کمرے میں نہ آ جائے۔ سو 4 میں لان کی طرف بڑھا۔ خوفزدہ قدم بڑھاتے میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو اس نے مڑ کر مجھے دیکھا۔ میں نے کہا کہ تمہیں کیا ہوا اصفہان؟ اس نے چپ چاپ قبر کی طرف اشارہ کیا۔ اس جانب دیکھ کر مجھے ایک زوردار جھٹکا لگا۔ میرے پسینے چھوٹنے لگے۔ وہاں کفن پوش ایک لاش پڑی تھی۔
میں ایک دم سے چلایا اور بولا کہ کون ہے یہ، مگر وہ چپ چاپ سے سکتا رہا۔ کافی دیر سکتے کے عالم میں وہاں کھڑے رہنے کے بعد میں کانپتی ٹانگوں سے لاش کی جانب بڑھا، اس کے منہ سے کپڑا اٹھایا۔ ایک فاصلے پر بیٹھ کر میں نے ہاتھ بڑھا کر اس لاش کے چہرے کو دیکھا تو کپڑا ہٹتے ہی میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ وہ میری ہی لاش تھی۔ میں فوراً اصفہان کی طرف دیکھا، وہ اسی طرح سے آہستہ آہستہ رو رہا تھا۔ اب مجھے یقین ہو چلا تھا کہ وہ امپوسٹر نہیں بلکہ کوئی اور ہی مخلوق تھی۔ میں کافی دیر بغیر کسی حرکت کیے وہاں کھڑا رہا، پھر اچانک بجلی کی سی پھرتی سے میں پلٹا۔ اصفہان کو میں نے دھکا دیا، وہ کیونکہ قبر کے کنارے پر بیٹھا تھا اس لیے فوراً ہی اندر جا گرا اور میں مین گیٹ کی جانب بھاگا۔ پیچھے اصفہان کی چیخنے چلانے کی خوفناک آوازیں آ رہی تھیں۔ گیٹ پر پہنچا تو یاد آیا کہ گیٹ کے اندر سے تالا لگا تھا اور چابیاں میں کہیں رکھ کر بھول گیا تھا۔ اکثر ایسا ہی ہوتا تھا۔ میں ایک دم سے چلایا کہ شاید کچن میں۔ مجھے یاد آیا کہ گیٹ بند کر کے میں کچن میں گیا تھا۔ میں نے نظر اٹھا کر اصفہان کی جانب دیکھا تھا، وہ غصے میں چیختا چلاتا قبر سے باہر نکل رہا تھا۔ میرے پاس اس وقت بہت کم تھا۔ فوراً ہی میں کچن کی جانب بھاگا۔ میں جنونی حالت میں سب کچھ الٹ پلٹ کر چابیاں تلاش کرنے لگا، جو چند منٹس بعد ہی مجھے مل گئی۔ چابیوں کے ملتے ہی میں پیچھے پلٹا، مگر گیلری میں اسے کھڑے دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ غصے میں اس کی رنگت مزید سرخ ہو گئی تھی، وہ ہانپ رہا تھا اور اب میرے پاس ایک ہی آپشن رہ گیا تھا۔ میں دوبارہ پیچھے کو مڑا، الٹ پلٹ کیے سامان چھری نکالی اور اسے پیچھے ہاتھ میں چھپا لی۔ اصفہان آگے بڑھنے لگا۔ میں دروازے کے پیچھے بیٹھ گیا اور چھری لے کر چوکنا ہو گیا۔ جیسے ہی اس نے پاؤں دروازے کے اندر رکھا، میں نے چھری اس کے پاؤں میں گاڑ دی۔ اس کی چیخوں نے آسمان سر پر اٹھا لیا تھا۔ میرے پاس بس یہی ایک چانس تھا۔ اس کی توجہ اپنی پاؤں کی طرف تھی۔ اسی بات کا میں نے فائدہ اٹھایا اور ایک جمپ لگائی اور اس کے پاس سے ہوتا ہوا دروازہ پار کر گیا۔ اب اس کی آواز بدل چکی تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ جیسے کچن میں 10-12 مردوں کی ایک ساتھ چیخنے کی آوازیں آ رہی ہوں۔ گیٹ سے کچھ دور ہی تھا جب میں نے پیچھے اس کے دوڑنے کی آواز سنی۔ تالا کھولتے وقت میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ برا اس وقت میرے ساتھ یہ ہو رہا تھا کہ پورے گچھے سے مجھے اپنے مطلب کی چابی نہیں مل رہی تھی۔ ہر گزرتے پل کے ساتھ میرے اور درمیان اس کے فاصلہ کم ہو رہا تھا۔ تبھی کلک کی آواز کے ساتھ تالا ایک دم سے کھلا، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ مجھے گردن سے دبوچ چکا تھا۔ میں نے خوف کے عالم میں نیچے دیکھا تو چھری ابھی تک اس کے پاؤں میں گڑی ہوئی تھی۔ اب مجھے اپنی موت نزدیک نظر آئی۔ وہ مجھے قبر کی طرف گھسیٹنے لگا۔ میں خود کو چھڑانے کی سی کوششیں کرتا رہا۔ جیسے ہی قبر کے نزدیک پہنچا وہ تھوڑا سا رکا۔ اسی لمحے میرے ہاتھ نزدیک پڑے بیلچے پر پڑا۔ قسمت ابھی بھی میرا ساتھ دے رہی تھی۔ میں نے بیلچے پر اپنی گرپ مضبوط کی اور اسی لمحے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی اس نے چہرہ میری جانب کیا، میں نے دونوں ہاتھوں کی گرپ مضبوط کی اور بیلچہ سیدھا اس کے ماتھے پر دے مارا۔ وہ سر پکڑ کر نیچے بیٹھ گیا۔ موقع غنیمت جان کر میں ایک بار پھر اٹھا، مگر اس بار وہ چوکنا تھا۔ میرے چند قدم دور جاتے ہی اس نے میرے پیچھے دوڑ لگا دی۔ وہ مجھ سے کہیں تیز تھا۔ جیسے جیسے وہ میرے نزدیک ہوتا جا رہا تھا میری ہمت جواب دے رہی تھی، لیکن پھر کچھ عجیب ہوا۔ وہ بجلی کی سی پھرتی سے مجھے کراس کرتا ہوا آگے نکل گیا۔ میں حیرت زدہ وہیں رک کر اسے دیکھنے لگا۔ مین گیٹ کے قریب پہنچ کر اس نے گیٹ پر کھلا تالا دوبارہ سے لگایا اور ساتھ ہی لٹکتی چابیاں نکال کر باہر کی طرف پھینک دی۔ اب مجھے سمجھ آیا کہ وہ آگے کیوں نکل گیا تھا۔ میں بے بسی سے اسے یہ سب کرتا دیکھتا رہا۔ چابیاں باہر پھینکنے کے بعد اس نے کھا جانے والی نظر سے مجھے گھورا۔ میرے حوصلے ٹوٹنے لگے تھے۔ مجھے اپنے آگے موت نظر آ رہی تھی، مگر میں جلدی ہتھیار ڈالنے والوں میں سے نہ تھا۔ میں آخری سانسوں تک زندگی کے لڑنے والوں میں سے تھا۔ سو پھر بغیر کچھ سوچے میں اپنے روم کی جانب بھاگا۔ اندر پہنچ کر میں نے فوراً سے پہلے کنڈی لگا لی اور شاید میرے پیچھے وہ نہیں بھاگا تھا۔ اب مجھے چند لمحے ہی صحیح مگر سوچنے کو کچھ وقت، فوری طور پر اس بلا سے بچنے کی کوئی بھی ترکیب میرے ذہن میں نہیں آ رہی تھی۔ حالات کا جائزہ لیتے لیتے میں ڈرتے ڈرتے جیسے ہی کھڑکی کا پردہ سرکار آیا، چیخ مارتا ہوا پیچھے لڑکھڑایا۔ ہاتھ میں کلہاڑا لیے وہ میرے سامنے موجود تھا۔ پھر اگلے ہی لمحے اس نے کھڑکی کے شیشے پر کلاڑے سے وار شروع کر دیے۔ میں سر پر دروازے کی جانب بھاگا۔ بوکھلائے انداز میں نے کنڈی کھولی اور باہر کو نکلا۔ تب وہ کھڑکی سے گزرنے کی جگہ بنا چکا تھا اور کمرے میں داخل ہونے لگا تھا۔ میں لاؤنج میں داخل ہوا۔ ادھر ادھر میں نے نظر دوڑائی تو دروازے کے پیچھے ہی اصفہان کا کرکٹ بیٹ مجھے نظر آ گیا۔ وہ بیٹ میں نے مضبوطی سے دونوں ہاتھوں میں لیے دروازے کے پیچھے چھپ گیا۔ اس کے بھاری قدموں کی آواز جیسے ہی کانوں میں پڑی، بیٹ پر میری گریپ مزید مضبوط ہو گئی۔ وہ اندر داخل ہوا۔ اس کی بیک میری جانب تھی۔ میں نے پھر آؤ دیکھا نہ بیٹ فضا میں گھمایا اور بھرپور طاقت کے ساتھ اس کے سر پر دے مارا۔ لاؤنج اس کی
बुरी सी चीखों के साथ गूंज उठा। सर पकड़े जैसे ही उसने मुड़ने की कोशिश की, मैंने इसकी कनपट्टी पर एक और ज़रब लगाई। वो पागलों की तरह चीखता चिल्लाता घुटनों के बल नीचे बैठा। अब मैं वक्त बिना ज़ाया किए सीढ़ियों की जानिब भागा। गिरता बढ़ता 3-3 सीढ़ियां फलांगता मैं छत पर जा पहुंचा। ऊपर पहुंचते ही मैं दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। अब वो दरवाजा तोड़े बगैर अंदर नहीं आ सकता था, और जिस हालत में मैं इसे छोड़ के आया था, दरवाजा तोड़ते तोड़ते काफी वक्त लग जाना था, बशर्ते कि इसके पास कोई और रास्ता ना हो। मैं खौफ से हाँपता कांपता चारों तरफ दौड़ाने लगा। दूर दूर तक वीराना ही वीराना था, इक्का तुक्का घर, और वो भी अंधेरे में डूबे हुए। न जाने अब्बा की क्या सूझी थी कि इस वीराने में घर बनाने की। मैं कोई रास्ता ढूंढने दीवार की तरफ जा पहुंचा। तभी मुझे नीचे से अजीब सी आवाजें आने लगी। जैसे ही झुककर नीचे देखा तो मेरे औसान खता हो गए। वो छिपकली की मानिंद दीवार पर अपने पंजे नुमा हाथों से ऊपर की तरफ आ रहा था। वो ऐसा लग रहा था कि जैसे रेंग रहा हो। इससे पहले कि मैं पीछे की तरफ मुड़ता, उसका वो स्याह पंजा नुमा हाथ मेरे हाथ पर पड़ा। मैंने बौखलाते अंदाज में पास ही पड़ा रॉड उठाया और इसके हाथ पर दे मारा। एक जोरदार चिंगाड़ के साथ इसने मेरा हाथ छोड़ दिया। मैं वापस दरवाजे की तरफ भागा। मेरी कुंडी खोलते ही वो छत पर मौजूद था। अब मैं इसी के साथ तेजी से सीढ़ियां उतर रहा था। तभी अचानक पाँव मेरा लड़खड़ाया और मैं मुंह के बल नीचे आ गिरा। मेरी थोड़ी फट चुकी थी, ताज़ा खून उबलने लगा, मगर मैं संभल कर खड़ा हुआ और लॉन की तरफ दौड़ा। अभी तक जिस तरह इससे बचता मैं आया था, दिल में एक उम्मीद जाग चुकी थी, और यूं ही उम्मीद मुझे डटे रहने पर मजबूर कर रही थी। मैं घर की चार दीवारी में इस बला के साथ कैद हो चुका था। अब इसी कैद में रहते हुए मुझे खुद को बचाना था, मगर मेरे पास सोचने का भी वक्त नहीं था। पहले की तरह जो भी करना था, एक लम्हे में फैसले की बिना पर ही करना था। मैं लड़खड़ाता हुआ दीवार की जानिब बढ़ रहा था। वो भी मेरे पीछे पीछे आ रहा था। इस बार हम दोनों की रफ्तार सुस्त एक जैसे ही थी। मैं दीवार के साथ होता होता घर की पिछली तरफ पहुंच गया। मेरे और अपने दरमियान एक फासला रखे, वो भी इसी तरह मेरे पीछे लगा हुआ था। ऐसा करते करते घर के चारों तरफ हम चक्कर लगा रहे थे। अब मैं थकने लगा था। तभी मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी शर्ट के अंदर जिस्म पर कुछ रेंग रहा हो, जैसे छिपकलियां। मैं सहम कर ठहर गया। वो जो चीज भी थी वाज़े महसूस की जा सकती थी। मैं जो छिपकलियों से काफी डर खाता था, अपने हवास गंवाने लगा। फौरन से अपर उतार कर मैंने अपनी ऊपर से फेंका और शर्ट उतार दी, मगर अंदर कुछ भी ना था। सर्दी के बाइस मेरे दांत बजने लगे। मैंने उसकी तरफ देखा। वो इसी फासले पर मेरे सामने था और मुझे तक रहा था। मैंने डरते डरते जैसे ही शर्ट वापस पहनने की कोशिश की, एकदम से उसे आग ने पकड़ लिया। आग मेरा एक और खौफ था। मैं चीख मारकर शर्ट नीचे फेंकी। ऊपर की तरफ नज़र दौड़ाई तो वो पहले से ही जल रही थी। कुछ लम्हों के लिए खौफ सर्दी पर हावी हुआ, मगर जल्द ही मैंने कांपना शुरू कर दिया। कुछ सर्दी और कुछ खौफ की वजह से मैं अंदर जाना चाहता था। इस सर्दी से बचना चाहता था, क्योंकि बचपन से ही मैं ज़्यादा सर्दी बर्दाश्त नहीं कर पाता। इसलिए मैंने आओ देखा ना ताओ अंदर के जानिब भागा। जैसे ही अंदर पहुंचा, मेरा सर चकराना शुरू कर दिया। अंदर चार तरफ बड़ी बड़ी छिपकलियां मौजूद थीं। फर्श पर, दीवारों पर सभी की आंखें मुझ पर गड़ी हुई थीं। मैं वापस बाहर की तरफ पलटा, मगर महज एक कदम के फासले पर सामने वो मौजूद था। इसके पाँव पर वो छुरी अभी तक मौजूद थी। चेहरे पर वो बुरी तरह से ज़ख्मी था। जिस्म खून के धब्बे थे। वो इस हालत में इंतहाई खौफनाक लग रहा था। कौन हो तुम? मैं एकदम से चिल्लाया, मगर वो इसी तरह बगैर किसी तासुर के वहीं खड़ा रहा। तभी एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ मेन गेट खुद ब खुद खुला। मैंने उम्मीद भरी निगाहों से उस तरफ देखा। वहाँ पर मेरी फैमिली मौजूद थी। आप लोग कब आए? वो सब आगे बढ़ने लगे। मेरी हिम्मत कुछ बहाल हुई और इन सब की गर्दनें झुकी हुई थी। चेहरे पर अफसुर्दगी थी। वो इसी अंदाज में आगे बढ़ने लगे। मैंने कहा कि मुझे बचा लें। मैं इनकी तरफ भागा। फिर कुछ अजीब हुआ। वो मुझे नोटिस किए बगैर इसी अंदाज में आगे बढ़ने लगे थे। मेरे नज़दीक से गुजरते वक्त मैं इनकी सिसकियाँ सुन सकता था। मैंने उनके पीछे चिल्ला कर कहा कि क्या हुआ है आप सबको, मगर उन पर तो जैसे मेरे चिल्लाने का कोई असर ही ना हुआ। तभी गेट से चार बंदे एक चरपाई कंधे पर उठाए अंदर दाखिल हुए। अंदर पहुंचकर उन्होंने वो चरपाई लॉन में रखी और सर झुकाए एक साइड पर खड़े हो गए। इस चरपाई पर किसी की लाश थी, जिसके ऊपर कपड़ा डला हुआ था। थोड़ी ही देर के बाद चार और बंदे आए और इसी तरह एक चरपाई उठाए अंदर ले आए और यूँ करते करते 6 चरपाइयाँ लॉन में आकर रख दी। मैं हैरत और खौफ की परेशानी में मिली जुली कैफियत में था और ये सब देख रहा था। फिर औरतों और बच्चों का एक हजूम अंदर आया
और वो सब सिसकियाँ लेते इन चारपाइयों के गिर्द बैठ गए। कौन है आप सब और ये सब किसकी लाशें हैं? मैं चिल्लाया, मगर जवाब देना तो दरकिनार, किसी ने मेरी जानिब देखा भी नहीं। मैं अंदर अपनी फैमिली की तरफ भागा कि ये सब क्या है। तभी अब्बू मेरी तरफ बढ़े और इनका रवैया इंतहाई सर था। मार डाला हम सबको। उन्होंने इस बला की तरफ इशारा किया और ये बात मुझसे कही। ये बात सुनकर मेरे आसान खता हो गए। मैं दीवानावार इन चारपाइयों की जानिब भागा। जैसे जैसे मैं चारपाइयों पर पड़ी लाशें देखता जाता, मेरी सांसें उखड़ती गईं। वो सब मेरी फैमिली मेम्बर्स थे। मेरा सबसे बड़ा खौफ और इन सबको गवाह देने का खौफ। मैं एकदम से चीखने लगा। मेरी चीखों के साथ इन 2 औरतों और बच्चों की रोने की आवाज़ें भी बुलंद हो गईं। मुझे रोने की आवाज़ों से सख्त नफरत थी। इनकी आवाज़ें सुनकर मेरा जहन बंद होने लगा। कुछ भी तरतीब से नहीं हो रहा था। सब कुछ घूमने लगा। मैं घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गया और ज़ोर ज़ोर से चीखने लगा। तभी मुझे महसूस हुआ कि जैसे मेरे सर पर कोई खड़ा हो। मैंने धुंधलाई आंखों से ऊपर देखा तो वो था और उसके हाथों में तेज़ धार आले थे। मेरे देखते ही देखते इसके हाथ ऊपर उठे और अगले ही पल में अपने दोनों बाजू कंधों से अलग होकर ज़मीन पर जा गिरे। खून के फव्वारे मेरे कंधों से उबलने लगे थे। मेरे सामने सभी मंजर धुंधलाने लगे और मैं बेसुध ज़मीन पोस हो गया। जब मुझे होश आया तो ख़ुद को मैंने लॉन के बीचों बीच पाया और बग़ैर शर्ट के घुटनों के बल बैठे हुए मैंने पाया। मैं फ़ौरन अपने हाथों की जानिब देखा और सब कुछ ठीक था। फिर इर्द गिर्द देखा, वहाँ पे भी कोई ना था। एक चीज़ जो कायम थी वो थी मेरे सर का चकराना। मैं बेहद खुद को कमज़ोर महसूस करने लगा। खुद को जैसे ही उठने की मैं कोशिश करता, सामने मैंने उसको पाया। कौन है तुम? मैं अभी इतना ही बोल पाया कि इसी पल इसने मेरे गले में रस्सी का एक फंदा डाला और घसीटता हुआ मुझे अंदर ले गया। मेरा दम घुटने लगा था, चेहरे पर खिंचाव बढ़ने लगा। वो मुझे घसीटता हुआ लाउंज में ले आया। अंदर ले जाकर इसने मुझे फर्श पर रहने दिया। फिर मेरे नज़दीक बैठकर अपने ज़ख्मी पाँव देखने लगा। उसने हाथ बढ़ाकर वो पाँव में गड़ी छुरी निकाली और मेरे नज़दीक ही फेंक दी। अब मेरी आंखें धुंधलाने लगी थी। इस समय सब कुछ धुंधला नज़र आ रहा था। तभी वो उठा और बाहर की जानिब भागा। अब लाउंज में मेरे सिवा कोई ना था। जब वो काफ़ी देर तक वापस ना आया तो मैं लड़खड़ाता हुआ उठ खड़ा हुआ और अपने ही पास वो छुरी उठाई और फिर गिरता पड़ता दरवाजे के जानिब बढ़ा। शायद किस्मत एक बार मेरा फिर साथ दे रही थी। ये सोचकर मैं दरवाजे के पीछे चुप खड़ा हो गया। मुझे वहाँ रुके आधा घंटा होने को था जब बाहर से कदमों की चाप सुनाई दी। मैं एकदम से अलर्ट हो गया। जैसे ही मेरी नज़र इस साई पर पड़ी तो मैं एक जंप लगाकर सामने आया और बग़ैर एक पल ज़ाया किए वो छुरी इसके पेट में घुसेड़ दी। वो चिल्लाया। मैंने एक और वार किया। वो चिल्लाता जाता और मैं वार करता जाता। इसकी आंखों में छुपी हैरत और बेबसी मुझे तस्कीन दे रही थी। जब वो मुंह के बल ज़मीन पर गिरा तब जाकर मुझे होश आया। बाहर झांका तो अब सुबह हो चुकी थी। इसका मुर्दा वजूद मेरे सामने पड़ा था। नज़दीक पहुंचकर मैंने फातिहाना अंदाज में इसकी लाश को एक ठोकर मारी और बाहर लॉन में आया। मेन गेट खुला हुआ था। मैं बेहद थक चुका था। लॉन में थोड़ी देर सुकून का सांस लेकर मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ा। इस वक्त थकावट और नींद मेरे असाब पर सवार हो चुकी थी। मैं कुछ भी और नहीं सोच पा रहा था। इसकी लाश को मैं टापता हुआ अपने कमरे में पहुंचा। टूटी फूटी खिड़की से रोशनी अंदर आ रही थी। पर्दे बंद करने के लिए जैसे ही मैंने खिड़की के पास पहुंचा, मेरी नज़र बाहर खड़ी असफ़हान की बाइक पर पड़ी। मैं गैर यकीनी के आलम में बग़ैर मुड़े उल्टे कदम पीछे बढ़ा। तभी मुझे मेरे फ़ोन की आवाज़ सुनाई दी। वो मेरे अब्बू की कॉल थी। कॉल रिसीव करते ही मुझे उनकी आवाज़ आई। वो मुझसे पूछ रहे थे कि असफ़हान घर पहुंच गया है। ये सब कहानी एक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर ने सुनाई थी जो मैंने आपको सुनाई। ये कहानी अदनान की थी जो एक मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल हुआ था। अदनान की कहानी मेरी नज़र में अखबार की एक छोटी सी सुर्खी के ज़रिए आई थी जिसमें इसके भाई को मारने के बाद फिर किसी गैर मरई मखलूक होने का सरसरी सा जिक्र था। मर्डर वाले दिन ही उसे गिरफ़्तार कर लिया गया था और गिरफ़्तारी के वक्त इसकी हालत इंतहाई ख़राब थी। वो बार बार किसी मखलूक का जिक्र कर रहा था। इन्वेस्टिगेशन के वक्त भी इसने यही रट लगा रखी थी कि ये कत्ल इसने इसी मखलूक के धोखे में किया था और फिर अदालत ने इसको नफ्सियाती मुआयना करने का हुक्म दिया।
جس کے بعد اسے ایک نفسیاتی مریض ثابت کر کے اسے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیا گیا۔ جب میں نے عدنان کے منہ سے اس کی یہ کہانی سنی تو اپنی خود کی کہانی سناتے وقت اس کے چہرے پر کسی قسم کے کوئی تاثر نہ تھے۔ وہ بس بولتا جا رہا تھا، ایسے جیسے پرائمری کے بچے استاد کو رٹا لگایا سبق سناتے ہیں۔ مختلف جگہ پر اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ کہانی ختم ہو چکی تھی۔ وہ میرے سامنے بت بنا بیٹھا تھا، مگر میرے ذہن میں بھی ابھی سینکڑوں سوالات تھے۔ میں نے اسے پوچھا کہ یہ سب کیسے ہوا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے تمہاری بات پر یقین ہے۔ وہ خاموش رہا۔ کچھ دیر کے بعد میں نے اسے کہا کہ تم اگر اجازت دو تو میں تم سے کوئی سوالات پوچھ سکتا ہوں۔ میں نے اس کو کہا کہ تمہاری کہانی کے 3 حصے ہیں۔ شروع کے حصے میں وہ مخلوق تمہارے سامنے نظر آتی ہے، اور دوسرا حصہ جس میں تم اس پر حاوی ہو جاتے ہو، اور پھر آخری حصہ وہ جس پر وہ تم پر حاوی ہو جاتی ہے۔ آخری حصے میں تمہیں کچھ ایسے نظر آتا ہے جن کی حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، مثال کے طور پر تمہارے بازو کا کٹنا۔ تو کیا 1% بھی چانسز ہیں کہ جو تمہیں نظر آیا وہ سب تمہارا وہم تھا؟ میں نے اسے کہا کہ وہ کون تھا؟ تمہیں کچھ اندازہ ہے اس نے خود پر تمہیں حاوی ہونے کیوں دیا؟ میں نے یہ بات اسے پوچھی۔ وہ بولا کہ وہ مجھے امید دلا سکے۔ اس نے جان بوجھ کر ایسا کیا ان لمحات میں جب میں سوچ رہا تھا کہ میں اس کا مقابلہ کر سکتا تھا، اور جب مجھے لگا کہ کھیل میرے ہاتھ میں تھا۔ حقیقت میں اس وقت سبھی کچھ وہ خود کر رہا تھا۔ کھیل تو شروع سے اسی کے ہاتھ میں رہا۔ اس نے انتہائی صفائی کے ساتھ اور انتہائی عمدگی کے ساتھ مجھے باور کرایا کہ میں اسے شکست دے سکتا ہوں، تاکہ وہ مجھے مقررہ ٹائم پر لے جا سکے۔ اور پھر جب وہ وقت قریب آنے لگا، اس نے میری سوچ میں اور میرے شعور پر قابو پا لیا۔ میری نفسیات کے ساتھ وہ کھیلنے لگا تھا، مجھے وہ چیزیں دکھانے لگا جن کا وجود تھا ہی نہیں، مگر ان سب چیزوں میں ایک بات کامن تھی کہ وہ تھا میرا خوف۔ جب خوف انسان پر حاوی ہو جاتا ہے تو وہ ذہنی توازن کھو دیتا ہے۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ پہلے وہ خود کو کمزور ثابت کر کے مجھے امید دلا کر، میرے ہاتھ مختلف ہتھیار تھما کر مجھے امید دلائی، پھر میری امید توڑی۔ یہاں سے میں نے اپنے آپ کھونے لگا۔ مگر اصفہان تو مطلب تمہارا بھائی، وہ وہاں تک کیسے اور کیوں پہنچا؟ میں نے یہ بات اس سے پوچھی۔ مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ اسے میرے نمبر سے کال کی گئی تھی۔ میری آواز میں اسے کہا گیا کہ وہ فوراً پہنچے، اور مجھے جان کر خطرہ ہے، اور وہ کال میں نے تو نہیں کی تھی۔ مگر اس نے ایسا کیوں کیا؟ میرے سوال پر اس نے خالی نگاہوں سے مجھے دیکھا۔ اصفہان میرے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ مجھے ذہنی مریض ثابت کر کے یہاں بند کر دیا گیا۔ میری بوڑھی ماں اور 2 جوان بیٹوں کا یہ حشر دیکھ کر ہمت ہار گئی، اور چند ہی دنوں میں اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ یہی سب وہ چاہتا تھا۔ وہ کبھی بھی خود کسی کو نہیں مارتا، بلکہ ایسے حالات پیدا کرتا ہے کہ اس کا شکار ایک دوسرے کا ہاتھ ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ کھیل کھیلتا ہے اور چالیں چلتا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ ایسا کیوں کرتا ہے اور اسے اس سے کیا ملتا ہے۔ وہ ونڈیگو ہے، بلڈ تھرسٹی، وہ سرد راتوں اور ویرانوں کی بلا ہے جو موت پر پلتا ہے، جسے موت سکون پہنچاتی ہے، مگر ان سب موتوں کی وجہ وہ خود بنا ہوا ہے۔ وہ آتا ہے کسی روپ میں بھی، اپنی چالیں چلتا ہے، پھر وقت آنے پر غائب ہو جاتا ہے اور باقی تماشا دیکھتا ہے۔ میں حیرتوں کے سمندر میں ڈوبا ہوا تھا، تبھی ایک سوال میرے ذہن میں کوندا، تم یہ سب کیسے جانتے ہو؟ میرے سوال پر اس نے جھکا ہوا سر اٹھایا، اور ایک عجیب سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیلی، کیونکہ اب میرا ذہن، میرا شعور اور لاشعور سب اس کے قابو میں تھا۔ تو یہ ونڈیگو وہ خود ہی تھا جس نے اس پیرانارمل انویسٹیگیٹر کو بھی اپنے کنٹرول میں کر لیا تھا۔ لسنرز، یہ آج کی سٹوری تھی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ اچھی لگے تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیو سٹوریز کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔